तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे आरफा सिद्दीकी की। दोस्तों, आरफा सिद्दीकी वो अदाकारा थी जो बहुत कम वक्त में पाकिस्तान की टॉप की सेलिब्रिटी बन गई। इनके खूबसूरत नैन नक्श और दिलकश आवाज को लोग हर स्क्रीन पर देखने के लिए तैयार रहते। इन पर जो नजर पड़ती वही जम कर रह जाती और इन्होंने फिल्म, टीवी और रेडियो हर जगह अपना लोहा मनवाया। आज पाकिस्तान के पास बड़ी बड़ी अदाकाराएं मौजूद हैं, लेकिन कोई भी ऐसी नहीं जिसे आज की आरफा सिद्दीकी कहा जाए। वो अपनी जात में बेमिसाल थी, इसलिए इन्होंने इश्क भी बेमिसाल किया। जी हाँ, ये वही इश्क था जिसकी वजह से कम उम्र आरफा सिद्दीकी ने एक 55 साल शख्स को दिल दे दिया और कैरियर के मिसाली उरूज पर सब कुछ छोड़ छाड़ कर इस पर मर मिट गई। और खुशी की बात तो ये है कि जिस शख्स पर इन्होंने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, इसने भी वादा वफा किया। और क्यों ना करता। 55 साल मौसीकार नजर हुसैन ये सोच भी ना सकते थे कि आरफा सिद्दीकी जैसी हसीना इनकी आशिक बन जाएगी, लेकिन आरफा सिद्दीकी को कोई समझ ना पाया, क्योंकि 25 साल की उम्र में इन्होंने अपने से 30 साल बड़े नजर हुसैन से शादी की। और 26 साल बाद जब नजर हुसैन फौत हो गए तो आरफा सिद्दीकी ने अपने से 25 साल छोटे लड़के ताबीर अली से शादी कर ली। जी हाँ, ये ना समझ आने वाली कहानी है आरफा सिद्दीकी की। आरफा सिद्दीकी नजर हुसैन की शागिर्द होने के लिए रेडियो गई तो उस्ताद के सुरों का इन पर ऐसा जादू चला कि वो बेहुद हो गई और नजर हुसैन पर अपना सब कुछ लुटा बैठी। इन दोनों ने शादी कर ली और दुनिया इस शादी को बेजोड़ कहती रही, लेकिन 26 साल बाद सिर्फ मौत ही ये रिश्ता तोड़ सकी। आरफा सिद्दीकी ने अपने जान से भी बढ़कर नजर हुसैन का ख्याल रखा और जब वो बीमार हुए तो हर तरह से इनकी खिदमत की। लेकिन आरफा ने एक बार फिर पूरी दुनिया को हैरान कर दिया जब शोहर की वफात के 2 माह बाद ही अपने से 25 साल छोटे लड़के के साथ शादी कर ली। ताबीर अली भी नजर हुसैन के शागिर्द थे, शायद इसी वजह से दोनों की आशनाई हुई। दुनिया तब भी हैरान थी और अब भी हैरान है। आरफा की इस दूसरी शादी को 2 साल गुजर चुके हैं और वो अपने शोहर के साथ कराची में मुकीम है। ये दोनों सोशल मीडिया पर अपनी वीडियोस भी शेयर करते रहते हैं, लेकिन हकीकत में आरफा बिल्कुल भी सोशल नहीं है और वो हमेशा बस अपने आप में रही और कामयाब फनकारा के बाद अपने आप को दोबारा कामयाब बीवी भी साबित कर चुकी हैं। नेक्स्ट है सायरा खान। दोस्तों, जब भी ड्रामा बेटी का जिक्र आता है तो एक मासूम चेहरा आंखों के आगे गर्दिश करता है। सायरा खान का शुमार इन खुशकिस्मत अदाकारों में होता है जिन्हें आते साथ ही शोहरत नसीब हुई। म्यूजिक वीडियो या ड्रामे में सबसे पेचीदा किरदार सायरा खान हमेशा पेश रही। घर से भागकर बेसरो सामान मुल्तान से लाहौर पहुंचने वाली एक कम उम्र लड़की इस कदर शोबिज इंडस्ट्री पर कब्जा कर लेगी कोई सोच भी नहीं सकता था, मगर फिर खुदा की करनी कुछ ऐसी हुई कि वही लड़की जो अपने हुस्न की नुमाइश से स्क्रीन को 4 चांद लगा देती थी, इसकी जिंदगी में एक ऐसा मोड़ आया कि सजदा रेज हुई और हमेशा हमेशा के लिए दीन की खातिर जिंदगी वक्फ करने का फैसला कर लिया। सायरा खान की जिंदगी हकीकत में हमारे लिए ईमान ताजा करने का एक गैर मामूली किस्सा है। मैट्रिक के इम्तिहानात के बाद फेल होने के डर से वो रिजल्ट से एक दिन पहले ही अपने आबाई शहर मुल्तान से लाहौर अकेली चली आई और वहाँ एक स्टूडियो ऑनर से नौकरी की ख्वाहिश जाहिर की। इनका लाहौर में कोई जानने वाला नहीं था और स्टूडियो तक वो इत्तफाकन पहुंच गई। बस यूं ही इनके शोबिज कैरियर का आगाज हुआ। शुरुआत में ही इन्होंने सैयद नूर की फिल्में शान, अरबाज खान और रेशम जैसे नामवर अदाकारों के साथ काम किया। इसके बाद इन्होंने बेशुमार फिल्मों में काम किया। इसके बाद वो छोटी स्क्रीन का हिस्सा बनी और एक के बाद एक सुपरहिट ड्रामे में काम किया। सायरा खान अपनी इस शोहरत को बहुत इंजॉय करती रही। कहां वो बेआसरा लड़की जो लाहौर आई और आज वो इंडस्ट्री पर राज कर रही थी, लेकिन फिर इनकी जिंदगी में ऐसा वाकया पेश आया जिसने इनको इस रास्ते पर चला दिया जिस पर चलना सिर्फ किस्मत वालों को नसीब होता है। हुआ कुछ यूं कि सायरा खुशगवार मूड में गाड़ी ड्राइव कर रही थी कि अचानक इनकी गाड़ी से एक बच्ची टकरा गई। सायरा के लिए ये एक्सीडेंट का पहला वाकया था। वो अपने हवास पर काबू न रख पा रही थी, लेकिन फिर भी हिम्मत करके बच्ची को उठाया, गाड़ी में
ڈال کر ہسپتال لے گئی۔ کہا جاتا ہے کہ سائرہ خان نے اس دوران دعا کی کہ اے اللہ اگر یہ بچی آج بچ گئی تو میں شوبز چھوڑ کر دین کی خاطر زندگی گزاروں گی۔ سائرہ ہسپتال میں بیٹھی اچھی خبر کا انتظار کر رہی تھی اور کچھ ہی ٹائم بعد ڈاکٹرز نے باہر آ کر سائرہ کو بچی کی اچھی حالت کی خبر دی اور یہ خوشخبری سن کر ہسپتال میں ہی سجدہ ریز ہو گئی۔ انہوں نے پھر شوبز چھوڑ دیا۔ پھر سائرہ خان نے شادی کر لی اور تب سے وہ ایک خاموش زندگی گزار رہی ہیں۔ اللہ نے ان کو اولاد جیسی نعمت سے بھی نوازا اور وہ اپنی فیملی کے ساتھ شوبز کی رونقوں سے دور ایک خوشحال زندگی گزار رہی ہے۔ نیکسٹ ہے صنم اقبال۔ صنم اقبال کا شمار ان پاکستانی اداکاراؤں میں ہوتا ہے جنہوں نے آغاز سے اختتام تک صرف مرکزی کردار نبھائے اور ہیروئن کے روپ میں ہی جلوہ گر ہوئی۔ وہ اپنے دور کی ٹاپ کی ایکٹریس تھیں جنہیں لاہور سے کراچی اور کوئٹہ سے خیبر ہر جگہ دیکھا گیا اور بے حد پسند بھی کیا گیا۔ وہ پی ٹی وی کے ہر اسٹیشن کی ضرورت تھی، چاہے ان کا ڈرامہ کوئٹہ سے آن ایئر ہوا ہو یا لاہور سے۔ ان کا ہر ڈرامہ میگا ہٹ ثابت ہوا۔ معصومیت سے بھرا چہرہ، خوش شکل اور دلکش خد و خال والی صنم اقبال کئی سالوں تک پی ٹی وی ناظرین کی محبوب اداکارہ رہی، لیکن اپنے کیریئر کے عروج پر ہی یہ اداکارہ اچانک غائب ہو گئی اور پھر ٹی وی پر ان کی موت کی جھوٹی خبر بھی چلائی گئی۔ لیکن آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ وہ کہاں اور کس حال میں ہے۔ صنم کو بچپن سے ہی پڑھنے لکھنے کا بہت شوق تھا اور دور دور تک شوبز سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ وہ ایک پڑھی لکھی لڑکی کے طور پر جوان ہوئی اور ایک فیملی گیدرنگ پر ایک ڈائریکٹر نے ان کو دیکھا اور شوبز سے متعارف کروایا۔ پی ٹی وی کے عروج کا دور تھا اور بڑی بڑی اداکاروں کے بیچ میں اپنی جگہ بنانا کوئی آسان کام نہ تھا، لیکن صنم کے کیس میں ٹیلنٹ اور لک دونوں کام آئی اور راتوں رات ہی سپر سٹار بن گئی۔ صنم اقبال ٹی وی کی صفے اول کی اداکاروں میں شمار کی جاتی تھی اور ہر آتے سال کے ساتھ وہ مزید کامیابیاں حاصل کرتی جا رہی تھی۔ وہ اپنی بے مثال اداکاری کی وجہ سے پیچیدہ کرداروں کے لیے ڈائریکٹرز اور پروڈیوسر کی اولین ترجیح بن گئی تھی۔ لیکن پھر صنم اقبال ایک دن اچانک منظر عام سے غائب ہو گئی اور کسی کو ان کے بارے میں کوئی خبر نہ ملی کہ وہ کہاں ہیں اور کس حال میں ہیں۔ کچھ عرصہ بعد ندا یاسر کے شو میں یہ خبر چلائی گئی کہ صنم اقبال وفات پا گئی اور ان کی موت کی خبر نے چاہنے والوں کو شدید دکھ میں مبتلا کیا۔ لیکن پھر یہ خبر افواہ کے طور پر ثابت ہوئی جب صنم نے خود سوشل میڈیا پر آ کر اس خبر کو جھوٹا قرار دیا۔ دراصل انہوں نے شادی کر لی تھی اور شادی کے بعد انہوں نے اپنی زندگی کو گھریلو ذمہ داریوں کے لیے وقف کر دیا تھا۔ انہوں نے ایک لمبا عرصہ رنگا رنگ دنیا کو دیا تھا، اس لیے اب وہ خاموش گھریلو زندگی گزارنا چاہتی تھی۔ اب ان کی زندگی بہت خاموش ہے اور ان کی زندگی سے ریلیٹڈ ان کی پرسنل انفارمیشن تو ہمیں مل نہ سکی۔ البتہ صنم ایک خوشگوار شادی شدہ زندگی گزار رہی ہے۔ انہیں ایک چاہنے والا ہم سفر ملا ہے اور اللہ نے انہیں اولاد کی نعمت سے بھی نوازا ہے۔ جہاں ان کا شوبز کیریئر شاندار تھا، وہیں ماشاءاللہ ان کی گھریلو زندگی بھی شاندار ہے۔ تو دوستو یہ تھے وہ فنکار جو اپنے کیریئر کے پیک پر شوبز انڈسٹری کو چھوڑ کر غائب ہو گئے اور پھر کوئی نہ جان پایا کہ ان کی زندگی کیسی اور کس حال میں گزر رہی ہے۔